अस्सलाम वालेकुम साथियों, मैं अब्दुल रकीब हैप्पी एडवोकेट, सदर तहरीक इत्तेहाद मुस्लिमीन बनारस। आज हम आपसे ये कहना चाहता हूँ कि रमज़ान के 20 रोज़े आज हो रहे हैं। आज से शब कद्र चालू होने वाली है। शब कद्र के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इसकी एक रात की इबादत 1000 महीने की इबादत से बढ़ के है, यानी 83 साल 3 माह या 4 माह। साथियों, ये शब कद्र की पहली रात है। आप लोगों से गुजारिश है कि आज की रात में इबादत करें, अल्लाह से अपने गुनाहों की तौबा करें, माफ़ी मांगे और अल्लाह से दुआ करें कि ए अल्लाह, जो बीमारी सारी दुनिया में जो फैली हुई है कोरोना के रूप में, ए अल्लाह तो उसको दूर फरमा दे। ए अल्लाह, पूरी दुनिया से इस बीमारी को दूर फरमा दे, हम लोगों को निजात दिला दे ए अल्लाह इस बीमारियों से, जिससे कि हम लोग अपने रोज़ के काम को फिर कर सकें। ए अल्लाह, इस दुख और संकट की घड़ी में ए अल्लाह तू ही हमारी मदद करने वाला है, तेरे अलावा कोई भी मदद करने वाला नहीं है। और ए मुसलमानों, हम तुमसे ये कहना चाहते हैं कि तुम अपने दीन को लाजिम पकड़ लो। मुसलमानों, अल्लाह की शरीयत को पर अमल करने वाले बन जाओ, अल्लाह के इनकारी ना बनो, क्योंकि ये हमारे ऊपर जो अज़ाब आया है ये हमारी करतूतों का फल है। मुसलमानों, इस रात की इबादत जो 5 ताक़रातों में है, 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं, 29वीं, इसी में से कोई एक रात शब कद्र की रात है, जिस रात के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान में फरमाता है कि जिसको इस रात की इबादत मिल जाए, उसकी इबादत अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर कबूल कर लेगा तो उसकी इबादत 1000 महीने की इबादत से बेहतर होगा। ये आयत क्यों उतरी? क्योंकि बनी इसराइल में ऐसे ऐसे आबिद लोग गुजरे जो 40-40 साल तक लगातार अल्लाह की इबादत करते रहे, 70 साल तक लगातार अल्लाह की इबादत करते रहे, जबकि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की उम्र औसतन 60 साल 62 साल मानी गई है। लोगों सहाबा इकराम ने कहा कि या रसूल अल्लाह, हमारे तो इतनी उम्र भी नहीं है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक आयत नाजिल की, जिस आयत का नाम था कद्र, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। तुम्हें क्या मालूम कि कद्र क्या है? कद्र क्या है? ये रात जो है बहुत ही फजीलत वाली है। इस रात में जिब्रील अमीन फरिश्तों के साथ पूरी दुनिया में छा जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमानी दुनिया में आता है और अपने बंदों से कहता है कि कोई है हमसे सवाल करने वाला, फरियाद करना न करे। अल्लाह ताला हर बंदों की हर फरियाद पूरी करते हैं, लेकिन उन लोगों की फरियाद नहीं पूरी होती है जो लोग अल्लाह के नाफरमान होते हैं। एक बार की बात है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा देने के लिए पहले जीने पर चढ़े, मेंबर के पहले जीने पर चढ़े तो आमीन कहा, दूसरे जीने पर चढ़े तो आमीन कहा, तीसरे जीने पर चढ़े तो आमीन कहा। नमाज के बाद सहाबा कराम ने पूछा, या रसूल अल्लाह, आज आपने एक नई चीज़ कही। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आज जिब्रील अमीन तशरीफ़ लाए थे। जब मैं पहले जीने पर चढ़ा, उन्होंने फरमाया कि जो शख्स बुढ़ोती में अपने माँ बाप को पाए और उनकी खिदमत करके अपने ऊपर से जहन्नम को हराम ना कर ले तो ऐसा शख्स हराम कर दे तो हराम। जो शख्स बुढ़ोती में अपने माँ बाप को पाए और उसकी खिदमत ना करे तो ऐसे शख्स पे अल्लाह ने जन्नत को हराम कर दिया है। तो मैंने भी आमीन कहा। जब दूसरे जीने पे कदम रखा तो अल्लाह जिब्रील अमीन ने फरमाया कि जब मेरा इस्म गिरामी यानी मेरा नाम लिया जाए और जिस शख्स ने दरूद और सलाम ना भेजे वो शख्स मरदूद हो और अल्लाह की रहमत से दूर हो जाए। तो मैंने भी आमीन फरमाया। और जब तीसरे जीने पर कदम रखा तो जिब्रील अमीन ने फरमाया
کہ رمضان کا جب آخری عشرہ آ جائے اور جو شخص عبادت کر کے اپنے اوپر جہنم کو حرام نہ کر دے، ایسے شخص پر بھی اللہ کی لعنت ہو، مردود ہو، اللہ کی رحمت سے محروم ہو جائے۔ تو میں نے بھی آمین کہہ دیا۔ تو جان لو لوگوں، ایسے شخص کی دعائیں نہیں قبول ہوتی ہیں جو شخص ان چیزوں کو ادا نہیں کرتا۔ اس لیے میرے پیارے بھائیوں، اس بات کو دھیان رکھنا کہ اللہ کی عبادت میں پوری رات مشغول رہنا، اور اپنے اہل و عیال کو بھی جگاؤ، اپنی بیوی بچوں کو جگاؤ، اپنے گھر والوں کو جگاؤ، اور ان سے ساری رات عبادت کرو، یہاں تک کہ سحری کا ٹائم بھی آ جائے، اور سحری کرنے کے بعد پھر عبادت میں مشغول ہو جاؤ۔ اور میرے بھائیوں، اس وقت جو مشکل کا دور چل رہا ہے، بہت سے گھروں میں فاقے کی استھتی آ گئی ہے۔ تمہیں اس بات کا بھی خیال رکھنا ہے کہ تمہارا کوئی بھی پڑوسی بھوکا نہ سو جائے۔ اگر ایسا ہوگا، تم نے جاننے کی کوشش نہیں کی، تو جان لو تم بہت بڑے گناہ گار ہوگے۔ اللہ کیا منہ دکھاؤ گے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے فرما دیا کہ اے مومنو، تم اس وقت تک کھانا مت کھانا جب تک کہ تمہارا پڑوسی کھانا نہ کھا لے۔ اس لیے یاد رکھنا کہ کوئی بھی تمہارا پڑوسی بھوکا نہ رہ جائے، نہ ہی کوئی تمہارا پڑوسی تم سے مایوس ہو۔ میرے پیارے بھائیوں، میں تم سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ تم رمضان کے جب یہ آخری 10 عشرے ختم ہو جائیں، عید الفطر کی تیاری میں تم لوگوں سے اس بار وہ کہ انیک گھروں میں موتوں کا سلسلہ جاری ہے، لوگ بیمار ہیں، پوری دنیا پوری انسانیت قرار رہی ہے۔ تو ایسے موقع پر ہم عید کی خوشیاں کیسے منا سکتے ہیں؟ ہم عید کی خوشیاں بہت ہی سادگی سے منائیں گے، اس کا احترام کریں گے، کوئی بھی نیا کپڑا اور نئی خریداری نہیں کریں گے۔ ہم اس پیسوں سے اپنے بھائیوں کی مدد کریں گے، اور ان غریبوں کو ان لوگوں کا نوالا بنائیں گے، ان پیسوں کو جو بھوکے ہیں، جو لوگ اس کے وجہ سے جن کے سارے کاروبار بند ہو چکے ہیں، ان کی آمدنی کا کوئی ذریعہ نہیں ہے۔ اے مسلمانوں، تم ان کی آمدنی کے ذریعے بنو، ان کے گھروں میں اناجوں کو پہنچاؤ، ان کے گھروں میں جو چیزوں کی کمی ہے پورا کرو۔ اور میں اس بات کو بھی تمہیں بتا دینا چاہتا ہوں کہ چاند رات کے دن، جس دن عید کا چاند دکھ جائے نماز کے پہلے تم صدقہ فطر ادا کرو۔ صدقہ فطر ہر روزے دار پر فرض ہے، ہر انسان پہ فرض ہے، یہاں تک کہ اس رات پیدا ہونے والے بچے پر بھی صدقہ فطر فرض ہے، جو قریب 2.5 کلو اناج، 2.5 کلو کھجور یا 2.5 کلو پنیر کے برابر ہوتا ہے۔ تمہاری جو غذا ہے اس کے حساب سے تم ادا کیا کرو۔ اور ایک بار میں پھر تم لوگوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں اپنی بات سماپت کرنے سے پہلے کہ اپنے گھروں میں رہو، جب ضرورت پڑے تبھی باہر نکلو، اور عید کی کوئی بھی نئی خریداری مت کرو، اور مسلمانوں کے اور دنیا کے جو لوگوں کے غموں میں شریک ہو۔ انہی باتوں کے ساتھ میں اپنی باتوں کو ختم کرتا ہوں۔ والسلام۔